यासीन मलिक की बेटी और ये लीडर और नेल्सन मंडेला कश्मीर के हैं। इंडिया ने उनको लीगली डाला है जेल में क्राइम्स के लिए जिन्होंने कमिट नहीं किया है, और उनको हेल्थ केयर नहीं दे रही, लाइफ सेविंग ड्रग्स नहीं दे रहे हैं, उनकी जान को बहुत खतरा है। और अब ये हंगर स्ट्राइक पे आ रहे हैं, ये चौथा दिन है, फर्स्ट पे आई थी ये न्यूज़ आई थी और चौथा दिन है ये हंगर स्ट्राइक पे। ये बहुत खतरनाक है इनके लिए, ये हंगर स्ट्राइक। मैं इनकी जान के लिए बहुत खतरा करती हूँ। कुछ भी अगर हो गया ना तो बहुत केयास होना है, बहुत कुछ थोड़ा सा दिखा भी दो ना। थोड़ा सा डिसाइड कर SOS। इसके साथ साथ मैंने भी यूएन सेक्रेटरी जनरल को भी लेटर लिखा है जिसके अंदर एक क्लियरली जो राइट है टू बी ट्रीटेड टू मेडिकल प्रैक्टिशनर ऑफ आवर ओन चॉइस, क्योंकि जो उनकी इतनी क्रॉनिक हालत है उसके लिए उनके अपने जो उनके डॉक्टर्स हैं ओवर द डेकेड्स उनको इजाज़त नहीं है, स्पेशली जो उनके कार्डियोलॉजिस्ट हैं। और जो जब आप एक पॉलिटिकल प्रिजनर हैं, आप एक दहशतगर्द भी नहीं है, एक दहशतगर्द तक को फंडामेंटल राइट्स दिए जाते हैं, काउंसिल एक्सेस दी जाती है, अपनी अपनी फिजिकली आपको प्रोड्यूस करने की इजाज़त दी जाती है। आज तक उनको प्रोड्यूस नहीं किया गया फिजिकली, तभी किया है जब उनके खिलाफ कोई सज़ा जो है अनाउंस की जाती है। इंडियन सिविल सोसाइटी को भी मेरा आज मैसेज है कि वो भी बिल्कुल ही चुप रहे हैं, साइलेंट हैं। वो जो कुछ कश्मीरियों के साथ इस वक्त हो रहा है और इवन इंडिया के अंदर माइनॉरिटीज़ का जो हाल हुआ है, स्पेशली मैं ये एक मैसेज दे रही हूँ कि दिस इज़ अ चांस टू द सिविल सोसाइटी कि अगर वो दुनिया के सामने एक पॉजिटिव साइड ऑफ हिस्ट्री पे खड़ा होना चाहते हैं तो वो कश्मीरियों की आवाज़ बने, इंसानियत की आवाज़ बने, ह्यूमन राइट्स की बात करें और जो वहाँ पे माइनॉरिटीज़ का हाल किया जा रहा है ख़ास तौर पे इस मोदी गवर्नमेंट के अंदर। उसके साथ साथ जो इंडियन जुडिशरी भी है वो तो कम्प्लीटली कंप्लेसेंट है। जो क्राइम्स, वॉर क्राइम्स और जेनोसाइड किया जा रहा है कश्मीरियों के साथ, हमें उनसे कोई उम्मीद नहीं है। मैं दुनिया से परमानेंट 5 कंट्रीज से भी अपील करती हूँ, स्पेशली प्रेसिडेंट ऑफ चाइना, प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका और किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, मुस्लिम उम्मा, OIC, यूरोपियन कंट्रीज, UN ह्यूमन राइट्स कमिश्नर से और एमनेस्टी इंटरनेशनल, ICRC, ह्यूमन राइट्स वॉच और जितनी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं। और यस, I urgently want to mention that प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से भी मैं चाहूँगी कि वो अर्जेंटली इस मैटर में इंटरवीन करें। उन्होंने डॉक्टर आफिया के लिए लेटर लिखा है, उनके लिए कैंपेन स्टार्ट की हुई है गवर्नमेंट ने। अर्जेंटली रिक्वायर्ड है कि यासीन साहब की जान बचाने के लिए, हमने सईद अली गिलानी साहब को भी खो दिया, अशरफ सराई साहब को खो दिया, चंद जमहूरियत के रहनुमा हमारे पास रह गए हैं जो तिहाड़ जेल के अंदर, जिसमें आसिया अंद्राबी साहिबा बहुत बीमार है, उसके साथ शबीर शाह साहब जो हैं उनकी जो हालत है, और मुशर्रफ आलम साहब। तो इनकी जान बचाने के लिए एक SOS जो है अर्जेंट और खास तौर पर इस वक्त एक एक लम्हा इतना कीमती है यासीन साहब की जान बचाने के लिए कि इसके ऊपर अर्जेंटली पाकिस्तान की स्टेट की तरफ से भी पॉलिसी आनी चाहिए और दुनिया भर के अंदर इसके ऊपर कॉरेस्पॉन्डेंस और लेटर्स भेजें और कैंपेन करें उनकी जान बचाने के लिए। एंड पाकिस्तानी नेशन मस्ट डेवलप एन अप्रोच so with the sole objective at this time to save यासीन साहब। और उसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहती हूँ क्योंकि हिंदुस्तान के लीडर ऑफ अपोजिशन है राहुल गांधी, इस वक्त उनको भी मैंने एक लेटर जो है ड्राफ्ट करके मैं आज पब्लिक कर रही हूँ एज ए लीडर ऑफ अपोजिशन, जिसके अंदर मैंने इनकी सारी जो केस है उसकी डिटेल्स डाली हैं। और उसके साथ साथ मैंने ये भी मेंशन किया है कि जब 1994 के अंदर इंडिया ने और ग्लोबल पावर्स ने, खास तौर पे USA, UK और यूरोपियन यूनियन के जो स्टेशन थे ऑफिसर्स वहाँ पे, जब यासीन साहब जेल के अंदर थे, उन्होंने वहाँ पर आके कन्विंस किया यासीन साहब को। और मैंने नाम भी इसके अंदर बहुत से लोगों के इस लेटर में लिखे जो बहुत से लोग कांग्रेस पार्टी के थे उस ज़माने के अंदर, जिसमें एम्बेसडर कुलदीप नैयर,
لیٹر جو ہے آج ایشو کر رہی ہوں جو لیڈر آف اپوزیشن ہے انڈیا کی پارلیمنٹ کے اندر راہل گاندھی کو، اور اس لیٹر کے اندر میں نے ڈیٹیل میں سارا ایز اے لاسٹ ریزورٹ انڈین اسٹیٹ کی طرف، کیونکہ کچھ سال پہلے بھی ہم نے مودی سرکار کو بھی لیٹر بھیجا تھا، ایک اوپن لیٹر، کہ یاسین صاحب اس وقت بھی انڈیفینٹ ہنگر اسٹرائک کے اوپر تھے، اور اس زمانے کے اندر جو 2022 دسمبر کے اندر ان کی حالت بہت تشویشناک ہو گئی تھی، کیونکہ ان کی ڈیمانڈ تھی جو ایک بیسک رائٹ ہے ہر قیدی کی، ہر اس انسان کی جس کا کوئی عدالت میں کیس ہو رہا ہے، کہ اس کو فزیکلی پروڈیوس کیا جائے عدالت کے اندر، اور اس کو رائٹ دیا جائے کہ وہ خود اپنا دفاع کر سکے. تو وہ رائٹس نہیں دیے گئے، اور اس وقت بھی حالانکہ کورٹ کی طرف سے آرڈر آیا تھا، مگر مودی سرکار نے ان کو پیش نہیں کیا، وہاں پہ اجازت نہیں دی. اس لیے میرے پاس انڈین اسٹیٹ، چاہے انڈین جوڈیشری ہے یا انڈین گورنمنٹ ہے، ان سے تو میری کوئی امید نہیں ہے اس وقت، مگر ایز لیڈر آف اپوزیشن راہل گاندھی کو جو یہ لیٹر لکھا ہے، اس کے اندر میں نے وہ سارے جو اینیکڈاٹس شیئر کیے ہیں 1994 سے لے کر اب تک جتنے بھی پیس پروسیس ہوئے، 7 انگیجمنٹس ہوئی انڈین پرائم منسٹر سے یاسین صاحب کی. اور اگر انڈین اسٹیٹ اس وقت یاسین صاحب کو ایک جو ہے دہشت گرد قرار کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ان کو ٹرائی کیا جا رہا ہے on waging war against India in 35-year-old cases and now demanding a capital sentence. So I want to remind the Indian state and the Indian government that it was way back in 1994 جب اس زمانے کے امبیسڈر کلدیپ نیر تھے، مسٹر راج موہن گاندھی جو گرینڈ سن تھے مہاتما گاندھی کے، مسٹر وجاہت حبیب اللہ، جسٹس ریٹائرڈ مدھوشکر، the governor of Uttar Pradesh, Rajesh Pilot, as special emissaries. They played a vital role along with ambassadors of USA, UK and European Union, جنہوں نے کنونس کیا اگر یاسین ملک اور کشمیر کی آزادی کی تحریک پرامن تحریک میں بدلے گی تو دنیا ان کی آواز سنے گی. 35 ایئرز بیت گئے ہیں، اور آج وہ اس وقت ایک کیپٹل پنشمنٹ، ایک پھانسی کے کا ویٹ کر رہے ہیں یاسین صاحب، اور یہ ان کو صلاح ملا ہے جو جتنے بھی ان کے ساتھ جو پیکٹس ہوئے تھے ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کہ کشمیریوں کی آواز سنی جائے گی اگر وہ سیاسی جدوجہد میں آتے. اس وقت یہ ایک ان پاپولر ڈیسیجن تھا یاسین صاحب کا، اس وقت ہزاروں کی تعداد میں مجاہدین تھے اور یاسین صاحب فاؤنڈر تھے. آج اگر یاسین صاحب اسی مسلح جدوجہد کے ساتھ ہوتے تو آج لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو تھے وہ مسلح جدوجہد کے اندر ہوتے. یاسین صاحب ایک آخری ہوپ ہے دنیا کے لیے کہ پرامن طریقے سے خدایا اس مسئلے کا حل جو ہے وہ ڈھونڈا جائے کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق، کیونکہ جو ہماری حریت کی کشمیری قیادت ہے ایک کے بعد دوسرے کو وہاں پہ شہید کیا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے، ان کی کوئی سنوائی نہیں کی جا رہی. اور راہل گاندھی جو ہر جلسے کے اندر جاتے ہیں، ان کی بہن جاتی ہے اور وہ کہتی ہیں کہ ہم مودی سرکار کے خلاف ہیں، جو وہ مائنورٹیز کے ساتھ کر رہا ہے، جو کشمیر میں کر رہا ہے، جو مسلمانوں کے ساتھ کر رہا ہے، جو دلتوں کے ساتھ کر رہا ہے، سکھوں کے ساتھ کر رہا ہے. اور ایک پنچ لائن ان کی ہر جگہ جاتی ہے کہ نفرت کے بازار میں محبت کی دکان کھولنے آیا ہوں. اور یہی بات انہوں نے انڈیا کی اسٹیٹس میں کی، یہی انہوں نے کشمیر کے اندر کی، اور جو انڈیا کے الیکشنز ہوئے اس کے اندر بینرز پہ بھی لکھا ہے کہ یاسین صاحب کو رہا کیا جائے. تو میں ان سے بھی پوچھتی ہوں کہ اپنا بھی رول پلے کریں. یہ جتنے بھی انہوں نے جھوٹے پرومسز سب نے کیے تھے یاسین صاحب کی کہ اور کشمیری قوم کے ساتھ، یہ نہ ہو کہ آج اگر یاسین صاحب کو کی جان جو ہے ان کو کچھ ہو گیا تو یہ میں گارنٹی کر سکتی ہوں کہ ہماری پوری کی پوری تحریک جو ہے، ہماری جو سیاسی تحریک ہے وہ مسلح جدوجہد کے اندر تبدیل ہو جائے گی، کیونکہ کشمیریوں کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اگر ان کے پاس ویپنز نہیں ہوں گے تو وہ سوسائڈ بامبرز بنیں گے. کیا دنیا جو ہے ایک اور حماس اور حزب اللہ کو اپورٹ کر سکتی ہے؟ اس خطے کے اندر 3 نیوکلیئر کنٹریز کے بیچ میں ہے کشمیر کا مسئلہ. اس لیے جو کچھ میں اس وقت اس لیٹر کے اندر بھی جو میری ایز اے لاسٹ ریزورٹ میں نے ان کو بھی بھیجا ہے کہ یہ اپنی انر کانشنس، اور اگر یاسین صاحب کو کچھ ہوتا ہے تو یہ میں وارن کر رہی ہوں کہ وہ جو ریٹیلیشن کشمیری قوم کی آئے گی وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں نہیں آئے گی، اس کی ریٹیلیشن آل اوور آئے گی. اور ہم کیا سگنل کریں دنیا کے اندر جب جنگیں ہی جنگیں چل رہی ہیں، یوکرین کی جنگ رشیا کے ساتھ، پیلسٹائن اسرائیل کی چل رہی ہے، لیبنان کے اندر، تو ہماری عوام جو ہے وہ اتنی زیادہ فرسٹریٹڈ ہو گئی ہے. اور جو یہ جعلی الیکشنز بھی اس وقت
इंडिया ने कराए हैं 5 अगस्त के बाद 10 साल के बाद, इसके अंदर भी इंडियन वोटर्स है और चंद जिन कश्मीरियों ने वोट किया उन्होंने रिजेक्ट किया आर्टिकल 370 और 35A। और जितने भी वहाँ पे पपेट पार्लियामेंटेरियन से जिन्होंने जलसे किए मकबूजा कश्मीर में इन इलेक्शंस के अंदर, उन सब में उन्होंने घर घर गली गली गए और लोगों को कहा हम आपके लीडर यासीन साहब को रिहा करेंगे। जलसों में भी इन सब ने कहा, कहाँ गई वो बातें? क्योंकि ये सब पपेट्स हैं। ये मैं दुनिया के सामने भी बताना चाहती हूँ, ये लेटर सिर्फ राहुल गांधी के लिए नहीं है बल्कि ये दुनिया की कॉन्शियंस के लिए भी है कि कितना बड़ा धोखा किया जा रहा है कश्मीरी कौम के साथ। हम तो अपने वादे के साथ खड़े हैं मगर तुम तो बेवफा हो और बेवफा ही रहोगे। मगर ये हिस्ट्री में ये लेटर, ये रिकॉर्ड रहेगा कि तुम लोगों ने आखिरी हद तक भी जो है डेमोक्रेसी की धज्जियां उड़ाई और कश्मीरी कौम की ऐसी बुरी नस्लकुशी की जो नंबर 8 स्टेज पे थी, जो स्टेजेस ऑफ जेनोसाइड है। अब नंबर 10 पर हम लोग आ गए और उसके साथ इस वक्त जो राहुल गांधी भी वहां पे गए थे इन इलेक्शंस के अंदर जो मकबूजा कश्मीर में हुए, उसके अंदर भी लोगों को हर जगह, स्पेशली लाल चौक में वो कह रहे थे कि मुझे बहुत मोहब्बत है, मैं पसंद नहीं करता, आई डोंट लाइक कश्मीरीज, आई लव कश्मीरीज। कौन सा लव है? जो लाल चौक, जो पूरा कश्मीरियों का लाल चौक था, जो हमारी इनकलाबी तहरीक का जो मंबा है लाल चौक, वहाँ पे तो हर जगह तो हिंदू घूम रहे हैं। वहाँ पे आप डल लेक पे जाएं, कहीं भी जाएं, कश्मीरी तो नहीं नजर आते। वहाँ पे आपको दिल्ली की रसोई नजर आएगी, पंजाबी वेजिटेरियन ढाबे नजर आएंगे, वहाँ पे कहीं भी किसी लोकल की एम्प्लॉयमेंट नहीं है। अगर एम्प्लॉयमेंट